बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। ये सवाल शायद इस दुनिया का सबसे मुश्किल सवाल है कि अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं और वो आपके मज़हब का नहीं, यानी वो मुसलमान नहीं, तो आप उसे चुनेंगे या अपने मज़हब को। अगर कोई कहे कि मैं अपने मज़हब को चुनूंगा तो लोग कहेंगे कि फिर मोहब्बत कैसे हुई। लेकिन मेरे पास इस सवाल का जवाब है, और वो जवाब ये है कि अगर मैं किसी से मोहब्बत करती हूँ और वो मेरी तरह मुसलमान नहीं है तो मैं उसका मज़हब बदलवाने की कोशिश करूँगी। वो जैसा है उसे वैसा कबूल नहीं कर सकती, क्योंकि मैं उसे एक बेहतरीन मज़हब और एक सही रास्ते पर लेकर आऊँगी। इसमें ना सिर्फ मेरा बल्कि उसका भी फ़ायदा होगा, और मैंने यही किया था। मुझे एक गैर मुस्लिम लड़के से मोहब्बत हो गई थी और मैंने उसे मुसलमान किया था। उसका नाम आकाश था और बाद में मैंने उसका नाम सफदर रखा था। नाम ना भी बदलते तो कोई मसला नहीं था, लेकिन फिर भी बदल दिया कि लोग बातें ना करें। मेरे घर में सिर्फ मेरी माँ थी, लेकिन ये मोहब्बत भी एक नेक नियति की बुनियाद पर ही हुई थी। एक दफ़ा बस में सफ़र कर रही थी और मैं बस से गिरने लगी कि उस शख्स ने मुझे अपने दोनों बाजुओं में थाम कर बचा लिया। मुझे बहुत अजीब महसूस हुआ। मैं उससे दूर हट गई। उसने कहा कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, अगर मैं आपको पकड़ता नहीं तो आप गिर जाती और शायद आप इस दुनिया में भी नहीं होती। मैंने कहा कि आपका शुक्रिया। मैं घबरा सी गई तो वो मेरे साथ ही बस से उतर गया। उसने मुझे पानी पिलाया और एक तरफ बैठने को कहा। हमने एक दूसरे से नाम वगैरह पूछा और फिर वो मुझे मेरे घर तक छोड़ने आया। फिर इसी तरह आते जाते बस में मुलाकात हो जाती और तकल्लुफ़ में इज़्ज़त और एहतराम शामिल हो गया, मरवत शामिल होगी, और इसी तरह हमको एक दूसरे से मोहब्बत होगी। हमारी मोहब्बत बहुत पाक और साफ़ थी। मुझे पता था कि वो गैर मज़हब से है। मैंने उसे कहा कि उसे मेरे लिए अपना मज़हब छोड़ना होगा। उसने कहा कि मेरे लिए तो मोहब्बत ही मेरा मज़हब है, और उसने मेरी बात मान ली। मुझे लगा था कि वो मेरी बात नहीं मानेगा। मेरी अम्मी ने भी मुझे कहा था कि मुसलमान लड़के मर गए हैं कि जो तुम एक गैर मुस्लिम लड़के से शादी करना चाहती हो। मैंने कहा कि अम्मी, बात गैर मुस्लिम लड़के की नहीं है, बात यह है कि बस वो मुझे पसंद आ गया है, वही है मेरे नसीबों में लिखा हुआ। मैं उसी से शादी करना चाहती हूँ। अगर वो गैर मुस्लिम नहीं होता तब भी मुझे वही पसंद आता, क्योंकि जो तस्वीर मेरे दिल में बनी हुई थी वही मेरे सामने आ गई। और मोहब्बत इसी तरह होती है। आप दुनिया में हज़ारों खूबसूरत चेहरे देखते हैं, लेकिन आपको हर खूबसूरत चेहरे से मोहब्बत नहीं होती। आपको उस चेहरे से मोहब्बत होती है जिसकी तस्वीर आपके दिल ने बना रखी होती है, और जब वो तस्वीर आपकी आंखों के रूबरू आ जाती है तो दिल बेकाबू हो जाता है। मेरे साथ यही हुआ था। मैं सफदर से बहुत मोहब्बत करती थी और अब उसने इस्लाम भी कबूल कर लिया था। हमारी शादी होने वाली थी। मेरी माँ ने मुझे कभी किसी बात से रोका नहीं था। मुझे इस्लाम की मस्बत तस्वीर दिखाकर मेरी तरबियत की थी। मैं भी 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी, तहज्जुद गुजार थी। मैंने हिफ्ज़ भी किया हुआ था। मुझे अपने मज़हब से, अपने खुदा से बड़ी मोहब्बत थी। मुझे पता था कि मेरा खुदा जालिम नहीं है और इस्लाम आसानियों का मज़हब है। इस्लाम का मतलब है अमन। और मेरी माँ ने मुझे कहा कि अगर तू किसी मुसलमान घराने में भी बहू बन के जाती है तब भी तेरे लिए परेशान रहती। बेटा, आजकल लोगों में बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन तू एक ऐसे घराने में जा रही है जहाँ पर वो लोग तेरे मज़हब के भी नहीं हैं। तेरे साथ क्या होगा अगर इतनी ज़्यादा तब्दीलियाँ और फ़र्क हो? तो फिर रिश्ते ख़राब हो जाते हैं। दो लोगों को एक जैसा होना चाहिए। वो जितना एक जैसा होते हैं उतने ही उनके झगड़े कम होते हैं। मैंने कहा कि अम्मी, मैंने अल्लाह पे भरोसा करके उस इंसान को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया। अब मैं उसकी हो गई हूँ। अल्लाह आगे भी खैर करेगा। अल्लाह ने मुझे मोहब्बत दी है जो वो अपने नेक बंदों को देता है। मोहब्बत अल्लाह का तोहफ़ा है अम्मी। मेरी माँ ने कहा कि लेकिन मोहब्बत करने वालों के साथ बहुत बुरा होता है। मैंने कहा कि नहीं अम्मी, मोहब्बत करने वालों के साथ तो कभी भी बुरा नहीं होता। उनके साथ बुरा होता है जो मोहब्बत के नाम पर कुछ और कर रहे होते हैं। मुझे अपनी मोहब्बत पर भरोसा है, मैं कुछ गलत नहीं कर रही। मेरी माँ ने कहा कि मैंने ही तेरी तरबियत की है, मुझे पता है कि तू कभी कोई गलत काम नहीं करेगी। बस मेरी ये दुआ है कि तेरे साथ भी कभी कुछ गलत ना हो। मैं सफदर से तो मिलती ही रहती थी, लेकिन उसके घर वालों के बारे में बहुत ज़्यादा बातें नहीं करता था। उसने मुझे इतना बताया था कि घर में कौन कौन है, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताया था। और वो लोग शादी में शामिल भी नहीं हुए थे। मुझे लगा कि वो लोग नाराज़ हैं, इसलिए शादी में शामिल नहीं हुए। लेकिन जब घर आई तो पता चला कि शादी में शामिल क्यों नहीं हुए। उनको देखकर हैरान रह गई। उनकी हालत ही ऐसी थी। मेरी सास आकर मेरे पास बैठ गई और मैं उनको देख रही थी। मैं अपनी सास के हवाले से काफ़ी परेशान थी। एक तो सास ऊपर से दूसरे मज़हब की थी, और मैं उनके लिए ना सिर्फ गैर बल्कि मज़हब से भी बाहर की लड़की। और फिर ऐसी भी नहीं कि मुझे अपने मज़हब से ज़्यादा लगाव नहीं। मुझे तो अपने मज़हब से बहुत प्यार था। मैं तो नमाजी औरत थी,
جب وہ میرے سامنے آ کر بیٹھی تو مجھے ان کو دیکھ کر ترس آ گیا۔ ان کی تو ایک آنکھ نہیں تھی، وہ ایک آنکھ سے اندھی تھی اور انہوں نے اس پہ کپڑا باندھ رکھا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے، کیا کوئی مسئلہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں ایک آنکھ سے اندھی ہوں، اس لیے اس پہ کپڑا باندھ کے رکھتی ہوں۔ یہ سن کے مجھے بڑا افسوس ہوا کہ میری ساس ایک آنکھ سے اندھی ہے۔ میں نے کہا کہ کیا ہوا تھا آپ کے ساتھ؟ تو کہنے لگی کہ بس ایک جگہ پر بہت زیادہ رش تھا اور میں نے بھگوان کو دیکھنا تھا، میں بہت جلدی میں تھی، آگے آگے جا رہی تھی، وہاں پہ بھگدڑ مچ گئی اور میں کچھ لوہے کے سامان کے اوپر گر گئی اور میری آنکھ کے اندر سریا لگ گیا۔ میں نے کہا کہ بہت ہی برا ہوا آپ کے ساتھ، مجھے بہت افسوس ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، تمہیں دیکھنے کے لیے ایک آنکھ ہی کافی ہے، تم بہت پیاری اور خوبصورت ہو۔ میری ساس دل کی بری نہیں تھی، یہ مجھے پتہ چل گیا تھا، لیکن کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہی پتہ چلتا ہے کہ کوئی کیسا ہے، لیکن ابھی تو ایسے ہی لگ رہا تھا کہ جیسے سب کچھ ٹھیک ہے۔ ابھی انہوں نے مجھے کمرے سے نکلنے نہیں دیا تھا، انہوں نے کہا کہ تم آرام کرو، ہفتے 2 ہفتے بعد تم کچھ میٹھا بناؤ گی تو کچن کے کام کر سکتی ہو۔ میں نے کہا کہ ہفتے تو بہت زیادہ ہے اور آپ کے ساتھ بھی مسئلہ ہے، اب کیسے سب کچھ کریں گی؟ انہوں نے کہا کہ کر لیتی ہوں میں بیٹی، جو بیمار ہے وہ اتنا کہہ کر چلی گئی۔ میں سوچنے لگی کہ اس کو کیا ہے، کیا اس سے بھی کوئی مسئلہ ہے؟ اور پھر مجھے پتہ چلا کہ میری نند کے ساتھ بھی ایک مسئلہ تھا، اسے خون کی شدید کمی تھی۔ میں نے اس کی شکل دیکھی تو میں حیران رہ گئی، اس کا رنگ باقاعدہ پیلا تھا، صرف کہنے کو نہیں کہ جیسے ہم کسی کو کہہ دیتے ہیں کہ تمہارا رنگ پیلا لگ رہا ہے، اس کا چہرہ بالکل پیلا تھا۔ میرے سسر بھی لنگڑا لنگڑا کے چلتے تھے، ان کے ساتھ بھی کوئی حادثہ ہوا تھا، اور یہ بات سن کے تو میں حیران ہی رہ گئی تھی کہ میرے چھوٹے دیور کو کینسر تھا اور کینسر کا علاج نہیں کروا سکتے تھے کیونکہ اسپتال میں انہوں نے کہا تھا کہ کم سے کم 70 لاکھ روپے لگیں گے، اور اس کے بعد بھی ہم یہ گارنٹی نہیں دیتے کہ یہ ٹھیک ہوگا یا نہیں۔ تھوڑا بہت علاج چل رہا تھا، یعنی کہ بالکل نہ کے برابر، اس میں بھی بہت زیادہ پیسے لگ رہے تھے۔ میں حیران رہ گئی، میں نے کہا کہ یہ سب لوگ بیمار ہیں۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے سب کا خیال رکھنا پڑے گا۔ اس نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کا خیال رکھو گی یا مجھے ٹائم دو گی؟ میں نے کہا کہ ایسی بات نہیں ہے، میں پورا دن گھر میں اور کیا کرتی ہوں، تھوڑے کام زیادہ کر لوں گی تاکہ آپ کی امی کو آرام ملے۔ آپ کی بہن کے لیے کوئی ایسا شربت بنا دیا کروں گی جس سے اس کا خون بڑھے، اور آپ کے بھائی کے لیے بھی کوئی چیز جیسے کہ کوئی پرہیزی کھانا وغیرہ، بس اسی حوالے سے کہہ رہی ہوں۔ میرے شوہر نے کہا کہ کچھ نہیں ہونے والا، ہم لوگوں نے بہت علاج کروایا، ایک نہیں تو دوسرا مسئلہ چلتا ہی رہتا ہے، پتہ نہیں کیا بات ہے۔ میں نے کہا کہ یہ سب کب سے ہو رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ بہت عرصے سے ہو رہا ہے، جب سے میں نے آنکھ کھولی ہے تب سے یہی ہو رہا ہے۔ بیماریاں جان نہیں چھوڑتی اور نقصان بھی بہت ہوتے ہیں۔ جب میں نے تم سے محبت کی تو میں نے یہی سوچا کہ تم بھی مجھے نہیں ملو گی، کیونکہ مجھے زندگی میں کبھی کچھ ملا ہی نہیں، لیکن پتہ نہیں تم میرے حصے میں کیسے آ گئی ہو۔ میرے شوہر نے مجھ سے پیار بڑی باتیں کرنی شروع کر دی اور ہم لوگ سب کچھ بھول گئے، لیکن میں پریشان تھی، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر مجھے بھی تکلیف ہوتی تھی۔ میرا دل ہی ایسا تھا کہ میں کسی کو بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی تھی، اور پھر یہ لوگ تو میرے خاندان والے تھے نا، اب یہی میرا خاندان تھا۔ میں نے امی کو بتایا تھا، امی نے کہا کہ لگتا ہے زیادہ ہی غریب ہے، غریبوں کو ہی زیادہ بیماریاں ہوتی ہیں۔ میں نے کہا کہ امی ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، امیروں کو بھی تو بیماریاں ہوتی ہیں۔ امی نے کہا کہ ہاں لیکن غریبوں کو ٹینشن ہوتی ہے، کھانے کو زیادہ ملتا نہیں ہے، اسی لیے وہ زیادہ بیمار ہوتی ہیں۔ میری امی کی بات کسی حد تک ٹھیک بھی تھی، اور انہوں نے اس حوالے سے نہیں کہا کہ وہ لوگ بہت غریب ہیں، غریب تو ہم لوگ بھی تھے، ہم کون سے کوئی بہت زیادہ امیر تھے، بس ان سے تھوڑے بہتر حالات میں تھے۔ ایک دن میں صبح اٹھی، میں نے نماز پڑھی اور قرآن کی تلاوت کرنی شروع کر دی۔ جب میری نند میرے کمرے میں آئی مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ وہ کب میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ میں قرات سے تلاوت کر رہی تھی اور وہ سن رہی تھی، میں بھی اپنی تلاوت میں مشغول تھی۔ جب میں نے قرآن مجید بند کیا اور اسے چوم کر ایک طرف رکھا تو سائڈ پہ دیکھا میری نند بیٹھی تھی، وہ بھی کہیں کھو سی گئی تھی۔ میں نے کہا کہ تم یہاں کب سے بیٹھی ہو؟ دراصل میں عبادت کر رہی تھی۔ اس نے کہا کہ ہاں مجھے پتہ چل گیا تھا، اس لیے تو میں سن رہی تھی، آپ کی آواز بہت اچھی ہے۔ آپ کیا پڑھ رہی تھی؟ میں نے کہا کہ یہ قرآن ہے۔ اس نے کہا کہ ہاں یہ تو میں جانتی ہوں، لیکن اس کا کوئی خاص حصہ پڑھ رہی تھی؟ بہت ہی خوبصورت الفاظ تھے، سمجھ نہیں آ رہی تھی لیکن اچھے لگ رہے تھے۔ میں نے کہا کہ ہاں میں تلاوت کر رہی تھی، تمہیں کچھ چاہیے تھا؟ اس نے کہا نہیں، میں پوچھنے آئی تھی کہ آپ کے لیے ناشتے میں کیا بنا دوں۔ یہ لوگ اتنے بھی برے نہیں تھے جتنا میں نے سوچ لیا تھا، جتنا مجھے ڈرا دیا گیا تھا۔ مجھے کہا گیا تھا کہ ایک تو سسرال، اوپر سے غیر مذہب، پتہ نہیں تمہارے ساتھ کیا کریں گے، تم تو ان کے مذہب کی بھی نہیں، انہیں تم پہ غصہ بھی ہوگا کیونکہ ان کے دل میں نفرت ہوتی ہے۔ لیکن ایسا تو کچھ نہیں تھا، مجھے اس گھر میں کچھ بھی زیادہ عجیب نہیں لگ رہا تھا۔ یہ لوگ اپنے حوالے سے زیادہ مذہبی نہیں تھے، ان کو اپنے مذہب سے کوئی اتنا پیار نہیں تھا،
ये लोग घर में कोई पूजा पाठ वगैरह नहीं करते थे, ना इन्होंने घर में किसी भगवान की मूर्त रखी हुई थी। लेकिन मैंने देखा कि मेरी सास के कमरे में शेल्फ के बिल्कुल ऊपर एक छोटी सी मूर्त पड़ी थी, पर शायद उसे वहीं पर रखा गया था, उसकी पूजा वगैरह नहीं की जाती थी। मैंने अपनी नंद से पूछा कि ये क्या माजरा है, तो उसने कहा कि बस हम लोग नहीं करते, मुसलमानों में भी तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नमाज वगैरह नहीं पढ़ते। मैंने कहा कि हाँ होते हैं, लेकिन नमाज ना पढ़ना बहुत बड़ा गुनाह है, ये फ़र्ज़ है। जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता उसके ऊपर बहुत सी मुसीबतें आती हैं। और मेरी बातें बड़ी गौर से सुनती थी। मेरी सास की आंख में आज बहुत ज़्यादा दर्द था। मेरी सास की एक आंख बिल्कुल ही ख़त्म थी, उससे तो देख नहीं सकती थी, लेकिन उनको इसमें दर्द भी बहुत रहता था। इतना दर्द रहता था कि वो बिलबिला उठती थी। वो बाकायदा दर्द से करा रही थी, फरियादें कर रही थी। जो मेरा शोहर आया और उसने कहा कि आज हम खाना बाहर खाएंगे। मैंने कहा कि आपकी अम्मी इतनी तकलीफ़ में है और हम खाना खाने बाहर चलेंगे। उसने कहा कि उनको बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम कह दो कि तुम अपने घर जा रही हो और मैं तुम्हें लेके जा रहा हूँ। मैंने कहा कि नहीं, मैं उनको इतनी तकलीफ़ में छोड़ के नहीं जाना चाहती। मेरे शोहर ने कहा कि तुमको इनसे मोहब्बत है या मुझसे। मैंने कहा कि वो भी इंसान है, अगर मैं उनको कुछ भी ना समझूं, सिर्फ इंसान समझूं, तब भी ये बात गलत है कि इंसान दर्द में पड़ा है और हम लोग हंसी मजाक करने और मौज मस्ती करने चले जाएं। मेरे शोहर ने कहा कि फिर तुम क्या कहती हो, हम क्या करें। मैंने कहा कि मम्मी को डॉक्टर के पास लेकर जाएंगे। मेरे शोहर ने ऐसी ही शक्ल बनाई कि जैसे वो ये नहीं करना चाहता। मैंने कहा कि आप क्या चाहते हैं, आपकी माँ को तकलीफ़ होती रहे? ये वही माँ है जिसने आपको बड़ी मुश्किलों से पाला होगा। जब आप अपने लिए कुछ भी नहीं कर सकते थे, तब ये आपके लिए सब कुछ करती थी। मेरा शोहर खामोश हो गया। उसने कहा कि मैं रिक्शा लेकर आता हूँ, तो अम्मी से कहो कि वो तैयार हो जाए, हम उनको डॉक्टर के पास लेके। डॉक्टर ने वक्ती दवाई दी। मैंने डॉक्टर से पूछा कि क्या मामला है, तो उसने कहा कि इनकी आंख का जख्म अभी तक बड़ा नहीं है, क्योंकि शायद उन्होंने सही से दवाई नहीं खाई है, और वैसे भी इनके साथ इस हादसा हुए ज़्यादा अरसा भी तो नहीं हुआ। ऐसे ज़ख्म को बढ़ने में तो 1-1.5 साल लग जाता है। बहुत अंदरूनी ज़ख्म है, अगर अंदर इन्फेक्शन हो गया या कोई पीप वगैरह पड़ गई हुई, फिर बहुत मसला बनेगा। मेरी नंद का चेहरा भी डॉक्टर ने देखा और डॉक्टर ने खुद ही कह दिया कि आपको तो खून की शदीद कमी है। मैं बड़ी परेशान थी, मैं क्या करती। मैंने एक दिन सोच लिया कि मुझे क्या करना है। जब हमारे यहाँ कोई बीमार होता है तो हम क्या करते हैं, उस पर दम करते हैं। लेकिन अगर मैं उन लोगों पे दम करती तो ये लोग पता नहीं क्या समझते। इसलिए मैंने एक तरीका निकाला। कुरान पाक की तिलावत तो मैं रोज़ाना करती थी, अब मैंने पानी पे दम करना शुरू कर दिया और मैं वो पानी सबको पिला देती। वो लोग भी मुझसे सवाल नहीं करते। जब वो नाश्ता करने बैठते तो मैं जग में वही पानी डाल के रख लेती और सब लोग थोड़ा थोड़ा पी लेते, और मुझे उम्मीद थी कि इससे बड़ा फ़र्क पड़ेगा। लेकिन एक सवाल यहाँ पे ये था कि क्या अल्लाह उन लोगों को भी शिफा देता है जो उसको मानते नहीं हैं? तो इसका जवाब ये है कि बेशक अल्लाह ने हम सबको बनाया है और वो हम सबसे मोहब्बत करता है, उन लोगों से भी जो उसकी राह पर नहीं चलते, क्योंकि वो खुदा है। उसके दिल में किसी के लिए नफरत कैसे हो सकती है? मेरी सास हमेशा आंख पर कपड़ा बांध के रखती थी। डॉक्टर ने कहा था कि ये सब ठीक नहीं है, इनको पट्टी करवानी चाहिए, लेकिन वो नहीं करवाती थी। वो कहती थी कि बार बार पट्टी करवाने जाऊंगी, किराया लगेगा, टाइम लगेगा, डॉक्टर की फीस लगेगी, पट्टी का सामान लगेगा, इसीलिए बर्दाश्त करती रहती थी। लेकिन आज मैंने उनको देखा तो उन्होंने आंख पर पट्टी नहीं बांधी थी। मैंने कहा कि क्या बात है अम्मी, आपकी तबीयत पहले से बेहतर है क्या? उन्होंने कहा कि हाँ बेटा, पता नहीं कैसे पर पहले से आराम है, बिल्कुल भी दर्द नहीं है, इसलिए पट्टी उतार दी है। मैंने कहा कि ठीक है। उन्होंने कहा कि आज मेरी तबीयत ठीक है तो मैं अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर जा रही हूँ। डॉक्टर ने कहा था कि ब्लड टेस्ट करवाने हैं, पता चले कि कोई फ़र्क पड़ा है या नहीं, क्योंकि वो दवाई खा रही थी। मैंने कहा कि ठीक है, आप इसे ले जाएं, मैं घर संभाल लूँगी। वो वहाँ पे चली गई। जब वापस आई तो काफ़ी खुश नज़र आ रही थी। मैंने कहा कि क्या कहा डॉक्टर ने? तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर ने कहा है कि उसका पूरा 1 यूनिट खून बढ़ गया। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसका तो खून बन ही नहीं रहा था। वो तो कह रहे थे कि ये मसनूई खून पे चली जाएगी, और एक दिन मसनूई खून पे चली गई तो फिर उसकी ज़िंदगी भी कम हो जाएगी और बहुत बड़ी मुश्किल में फंस जाएगी। लेकिन ये तो बड़ी खुशी की बात है, तो मैं काम करूं, कोई मीठी चीज़ बना लूं ताकि हम मोहल्ले में बांटे। आज मैं बहुत खुश हूं। मैंने कहा कि ठीक है। मैंने थोड़ा सा हलवा बना लिया और मोहल्ले में बांट दिया। मेरे देवर की हालत भी पहले से बेहतर थी, वो भी ठीक था। सब लोग हैरान हो रहे थे कि इनके साथ क्या हो रहा है, क्योंकि इनको दम किया हुआ पानी देते हुए मुझे 1 महीना हो गया था। मैं रोज़ पानी दम करती थी। एक दिन मेरी नंद ने मुझे देख लिया कि मैं पानी पे फूंके मार रही हूँ। अब उस बेचारी को क्या पता था कि मैं क्या कर रही हूँ। उसके दिल में न जाने क्या बात आई। उसने ये बात मेरी सास को बता दी। मेरी सास ने वाह विला खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि तुम क्या कर रही हो, कुछ तो कर रही हो तुम।
اور سب سے چھپا کے کر رہی ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھو ہم نہیں جانتے کہ ان ساری چیزوں کا کیا مطلب ہوتا ہے، لیکن ہمیں بھی لوگوں نے کہا کہ آپ کی بہو باہر سے آئی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے نہیں رہیں گی۔ ظاہر ہے ان کو بھی لوگوں نے کہا ہی ہوگا، بلکہ ان کو تو زیادہ ڈرایا ہوگا، مجھے تو کم ہی ڈرایا تھا، اور میری زندگی تو میرے شوہر کے ساتھ تھی، میں نے تو اس کے ساتھ رہنا تھا، لیکن ان کے لیے ان کی بہو تھی، اور بہو کا رشتہ ایسا ہی تھا کہ صرف عزت و احترام پہ چلتا ہے، اپنی نہیں ہوتی ہے اس گھر میں۔ میرا تو کوئی اپنا تھا، یعنی میرا شوہر، لیکن ان کے لیے میں ہمیشہ پرائی رہتی۔ ان کو بتا نہیں پائی، میں نے کہا کہ امی ایسا کچھ نہیں ہے، میں تو ایسے ہی پھونک مار رہی تھی۔ میری ساس نے کہا کہ دیکھو جھوٹ مت بولنا، مجھے میری بیٹی نے سب بتا دیا ہے، اس نے تمہیں پہلے بھی دیکھا ہے، اسے اس وقت یہی لگا تھا کہ شاید تم ایسا نہیں کر رہی ہو، لیکن تم روز ایسا کرتی ہو، تم ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہو؟ دیکھو ہم لوگ بڑے غریب ہیں، پہلے ہی بیمار ہیں، سب کچھ تمہارے سامنے ہے، ہمارے خلاف اور کچھ نہ کرنا۔ میں نے سنا ہے کہ مسلمانوں کے پاس بڑے بڑے جادوگر ہیں، کہیں تم ہم پہ کچھ جادو تو نہیں کر رہی؟ میں نے کہا کہ نہیں، ایسا کچھ نہیں، آپ میری بات کا یقین کرو۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی، لیکن رات ہوئی تو انہوں نے یہی بات میرے شوہر کو بتا دی، اور اس نے بھی مجھ پہ غصہ کرنا شروع کر دیا۔ میں نے اپنے شوہر کو سب کچھ بتایا، اس نے کہا کہ تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے اچھائی کرنے کی، تمہیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ تمہاری اپنے نہیں ہے۔ جب میں تمہیں خود یہ بات کہہ رہا ہوں تو پھر کیوں تم اچھی بن رہی ہو؟ اچھی بن کے کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ کس کے سامنے ثابت کرنا چاہتی ہو؟ میں نے کہا کہ میں تو صرف ان کی مدد کرنا چاہتی تھی۔ میرے شوہر نے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا ان چیزوں سے، ہم ویسے بھی نہیں مانتے، اور جو نہیں مانتا اس پہ اثر نہیں ہوتا۔ ایسی چیزیں ان لوگوں پہ اثر کرتی ہیں جو ایسی چیزوں کے لیے عقیدت رکھتے ہیں، اور ہمارے دل میں بھلا کیا عقیدت ہوگی؟ میرے شوہر نے تو مجھے اچھا خاصا ڈانٹ دیا، لیکن میں نے پھر بھی یہ کام کرنا نہیں چھوڑا، اور پھر ایک دن سوچنے لگا کہ شاید چھوڑ ہی دینا چاہیے، لیکن اس گھر میں کچھ ایسا ہوا کہ میں حیران رہ گئی۔ ایسا معجزہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میرے دیور کی رپورٹ کروائی تو پتہ چلا کہ اس کا کینسر ختم ہو گیا ہے۔ میری نند کا بھی خون بننے لگا تھا، بلکہ اب تو اس کا چہرہ لال لال اور گالیں بھی لال ہو گئی تھی۔ میری ساس کا زخم ٹھیک ہو گیا تھا، ان کی نظر تو واپس نہ آئی لیکن زخم ٹھیک ہو گیا۔ میرے سسر کی ہڈیوں میں بھی مضبوطی آ گئی تھی، اب وہ بنا چھڑی پکڑے چلا کرتے تھے۔ ایک دن وہ سب میرے کمرے میں آئے اور انہوں نے آ کر مجھے کہا کہ یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، ہم نے پتہ کیا ہے، تم ہم پہ قرآنی آیات پڑھ کے دم کر رہی تھی، شاید انہی کا اثر ہے کہ ہم سب ٹھیک ہو گئے۔ صحت سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہوتی، جس کے پاس صحت نہیں ہوتی وہ کسی قابل نہیں رہتا، نہ گناہ کرنے کے نہ ثواب کرنے کے، لیکن تمہارے آنے کے بعد ہماری صحت بہت اچھی ہو گئی ہے۔ ان سب لوگوں نے میرے سے معافی مانگی اور کہا کہ ہمیں معاف کر دو، لیکن ساس نے میرا منہ چوما، میری نند مجھ سے گلے لگی، میرے سسر نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا، اور میرے دیور نے بھی تشکر بڑی نظروں سے مجھے دیکھا، شکریہ بھابی۔ اور پھر اس کے بعد اس سے بھی بڑا معجزہ ہوا کہ ان سب نے اسلام قبول کر لیا، گھر سے سارے بتوں کو نکال دیا گیا، اب یہ گھر بھی ایک اسلامی گھر لگنے لگا۔ میرے شوہر کو بھی یہ بات پتہ چل گئی، وہ تو پہلے اسلام قبول کر چکا تھا، وہ بھی خوش ہو گیا، اس کے دل میں بھی کوئی ملال نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ تم ایک بہت اچھی انسان ہو، یہ تمہاری اچھائی ہے کہ تم نے یہ سب کچھ کروا لیا، ورنہ اتنی آسانی سے یہ سب کچھ ہوتا نہیں ہے۔ خیر اب ہم سب لوگ خوشی خوشی رہتے تھے، اور آہستہ آہستہ ان کی بیماریاں جڑ سے ہی ختم ہو گئی۔ سارا محلہ بھی حیران تھا، سب کیسے ٹھیک ہو گیا۔ مجھے تو باقاعدہ لوگ دیکھنے آتے تھے کہ کون ہے آپ کی بہو، جس نے آتے ہی آپ سب کے رنگ ڈنگ بدل دیے۔ میرے شوہر کا کاروبار بھی اچھا ہو گیا، میرے دیور کی طبیعت ٹھیک ہوگی تو وہ بھی میرے شوہر کی مدد کرنے لگا، اور گھر میں زیادہ پیسے آنے لگے تو سہولیات بھی آنے لگی، اور آہستہ آہستہ سب کچھ صرف ٹھیک ہی نہیں بلکہ بہت اچھا ہو گیا۔ یہ کلام پاک کی ہی برکت تھی۔ میں اپنے سسرال میں چہیتی بہو ہوں، اور مجھے سب لوگ بہت پسند کرتے ہیں، بہت پیار کرتے ہیں مجھ سے۔ میری زندگی میں بھی سب کچھ ٹھیک ہے، اللہ نے اولاد بھی دے دی، محبت بھی مل گئی، سسرال والوں کا پیار بھی، اولاد بھی، اور ایک اچھی زندگی بھی، اور یہ سب کچھ صرف کلام الہی کی وجہ سے ہوا ہے۔ ہم گھروں میں قرآن پاک رکھتے ہیں، لیکن سالوں سال اسے پڑھتے تک نہیں ہے، یا پھر رمضان میں نکال کے پڑھ لیتے ہیں، جبکہ ہمیں روز اس کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز اور تلاوت قرآن پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے مسلمان دوستوں سے بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نے کے بعد